फिर उसने पति लाल और उसके घर वालों को दीवार के साथ खड़ा कर दिया। दो औरतें दहशत के बाइस बेहोश हो गई। मर्द सकते के आलम में फूलन की तरफ देख रहे थे। फूलन ने चार डाकुओं को इन लोगों के सामने खड़ा कर दिया और चंद लम्हों तक सरगोशियों में इन्हें कुछ समझाती रही। फिर वो पीछे हटकर खड़ी हो गई। चारों डाकुओं ने अपनी राइफलों को फायरिंग पोजीशन में पकड़ रखा था। फूलन ने अपनी राइफल का रुख आसमान की तरफ करके एक ब्रस्ट फायर किया। इसके साथ ही चारों डाकुओं की राइफलें शोले उगलने लगी। फायरिंग की आवाज के साथ ही दीवार के साथ खड़े लोगों की चीखें सुनाई दी और वो सब के सब जमीन पर ढेर हो गए। बाहर तरीकी होने की वजह से चंद लम्हों तक सूरत हाल वासिया नहीं हो सकी। आसपास के मकानों की तरीक खिड़कियों से जो लोग बाहर झांक रहे थे, इन्होंने खिड़कियां बंद कर ली और कमरों में दुबक गए। गली के दूर दफ्तादा हिस्से में खड़े हुए वीरेंद्र सिंह ने अपनी आंखें बंद कर ली और जोर जोर से सर को झटकने लगा। वो सोच रहा था कि इसने एक बार फिर फूलन देवी को समझने में गलती की थी। चंद सातों के बाद पतिलाल के जिस्म में हरकत पैदा हुई। फिर वो जल्दी जल्दी अपने बदन के मुख्तलिफ हिस्सों को टटोलने लगा। इसने देखा कि इसकी बीवी और दीगर अफराद भी हिलजुल रहे थे। वो आंखें फाड़ फाड़ कर एक दूसरे की तरफ देखने लगे। वो सब जिंदा थे और हरकत कर रहे थे। पतिलाल ने अपनी बीवी से पूछा, भगवान, क्या तू खैरियत से है? तुझे गोली तो नहीं लगी? इसकी बीवी ने होले से कहा, नहीं, मुझे गोली नहीं लगी, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। भगवान की कृपा से मैं भी बच गया हूँ, मुझे भी गोली नहीं लगी। इनके एक बूढ़े रिश्तेदार ने आहिस्ता से कहा, दम साधे पड़े रहो, वरना और गोलियां भी चल सकती हैं। अभी इसकी बात पूरी हुई नहीं थी कि फूलन की तेज चलती हुई इनके करीब पहुंच गई। इसने किसी को ठोकर मारी और किसी को राइफल के कुंडे मारे। फिर बोली, दफा हो जाओ यहां से, अपनी शक्लें गुम कर लो। ये न समझना कि मेरे आदमियों का निशाना चूक गया है। इन्होंने मेरे हुक्म पर ही हवाई फायर किए हैं। अभी तुम्हारे लिए इतनी ही सजा काफी है। औरतें और मर्द उठे और गिरते पड़ते घरों में घुस गए। वीरेंद्र सिंह ने जब पतिलाल और दीगर अफराद को उठकर घर में घुसते देखा तो हैरत से आंखें छिपकाने लगा। फिर वो गोवन से बोला, ये तो सब जिंदा हैं, गोलियां किस पर चलाई गई थी? फूलन देवी को समझना मुश्किल है, गोवन ने कहा। इस औरत के मूड के बारे में कुछ कहना बहुत मुश्किल है। अगर ये मेरी बात मान ले तो फायदे में रहेगी। वीरेंद्र सिंह फिर बोला, मैं तो सिर्फ एक बात जानता हूं, गोवन ने कहा। जिसने पुलिस वालों की बात पर यकीन किया, इससे बड़ा बेवकूफ इस संसार में कोई नहीं है। नहीं, पुलिस वाले भी कुछ अच्छे और कुछ बुरे होते हैं, सारे बुरे नहीं होते। तुम्हारे महकमे में अव्वल तो अच्छे लोग होते ही नहीं, पर अगर कोई अच्छा आदमी इस महकमे में आ भी जाए तो ज्यादा देर तक अच्छा नहीं रहता। तुम लोग बदमाशों और पैसे वालों के सज्जन और शरीफों के दुश्मन हो। इधर फूलन देवी एक बार फिर पतिलाल के घर में घुस गई। इसने जाते ही पतिलाल का गिरेबान पकड़ा और कहा, अगर पुलिस के सामने फूलन देवी का नाम लिया तो पूरे के पूरे कुंबे को अंदर बंद करके घर को आग लगा दूंगी। पतिलाल कांपता हुआ बोला, सच सच समझ गया हूं, किसी के सामने तेरा नाम नहीं लूंगा। अच्छा, नमस्कार। फूलन ने इसे धक्का दिया और बाहर जाती हुई बोली, अपने कुंबे को भी समझा देना। बाहर निकलकर इसने 3 हवाई फायर किए जो वापसी का सिग्नल था। इसके बाद घोड़े पर सवार हुई और अपने घर वालों के हमरा वापस रवाना हो गई। भिंडर पुलिस हेडक्वार्टर में एसपी राजेंद्र चतुर्वेदी सते हुए चेहरे के साथ ताजा तरीन रिपोर्टों का मायना कर रहा था। फूलन देवी ने इसकी एलची के साथ जो सलूक किया था वो इसके लिए गैर मुतवक्का नहीं था, मगर डीएसपी वीरेंद्र सिंह की पुरअसरार गुमशुदगी और एएसआई रघुनाथ की फूलन के साथ झड़प के बाइस वो सख्त गुस्से में था। अभी तक इस बात का कोई यकीनी सबूत नहीं मिला था कि डीएसपी वीरेंद्र सिंह को फूलन ने अगवा किया था। इसने एएसआई रघुनाथ और सिपाही चुन्नीलाल को अपने दफ्तर में बुलाया। ये वही सिपाही था जिससे जीवन ने चतुर्वेदी के घर का पता पूछा था। दोनों में कमरे में दाखिल होकर सल्यूट मारा और मुअद्दब खड़े हो गए। तुम लोगों ने मेरे काम में सख्त रुकावट पैदा कर दी है, चतुर्वेदी ने गुस्से से कहा। रघुनाथ, तुम किसकी इजाजत से फूलन के पीछे गए थे? क्या तुमने
मंत्री को ये हुक्म नहीं सुना कि फी हाल कोई शख्स डाकुओं के ताकुब में ना जाए? तुम अच्छी तरह जानते हो कि मैं फूलन को हथियार डालने पर आमादा करने की कोशिश कर रहा था। सर, हम फूल देवी के पीछे नहीं गए थे। चतुर्वेदी ने गुस्से से मेज पर मुक्का मारा। तुम फूलन के पीछे नहीं गए थे तो तुम्हारे सिपाही कैसे हलाक हुए? क्या तुम नाजियों से जंग करने गए थे? जब हम डीएसपी साहिब की तलाश में गए थे, हमें इन मोटरसाइकिल के टायरों के निशानात मिल गए थे। बहुत से देहातियों ने एक वर्दी वाले पुलिस अफसर को मोटरसाइकिल पर जाते देखा था। इनके पीछे एक मशकूक किस्म का आदमी बैठा हुआ देखा गया था। इस बात का क्या सबूत है कि मोटरसाइकिल पर जाने वाला आदमी पुलिस वाला ही था? वो कोई डाकू भी हो सकता है जो पुलिस की वर्दी इस्तेमाल करते हैं। क्या किसी ने मोटरसाइकिल का नंबर नोट किया था? नहीं जनाब, किसी ने नंबर नोट नहीं किया। देहातियों में ज्यादातर अनपढ़ लोग होते हैं। क्या कोई ऐसी शहादत मिली है कि वीरेंद्र सिंह को जबरदस्ती ले जाया जा रहा था? नहीं जनाब, ऐसी कोई शहादत नहीं मिली, बल्कि आम ख्याल ये है कि डीएसपी साहिब अपनी मर्जी से अजनबी शख्स के साथ गए थे। चतुर्वेदी ने सिपाही चुन्नीलाल से पूछा, जब वीरेंद्र सिंह अजनबी से बात कर रहा था तो तुम कहाँ थे? पहले तो मैं इनके पास ही खड़ा था, पर बाद में डीएसपी साहब ने मुझे वहां से चले जाने दिया। तुम्हारी मौजूदगी में इनके दरमियान क्या बातचीत हुई थी? वो अजनबी आपसे मिलना चाहता था, चुन्नीलाल ने कहा, पर आप दफ्तर में मौजूद नहीं थे। फिर आपके घर का पता पूछने लगा। मैंने पता बताना मुनासिब नहीं समझा और डीएसपी को इसके बारे में बताया। इन्होंने इससे बातचीत की और कहा कि वो आपकी जगह पर काम कर रहे हैं। अजनबी ने अपना नाम क्या बताया था? जनाब, मैं नाम ठीक तरह से नहीं सुन सका। इस वक्त सड़क पर से एक फटे हुए साइलेंसर वाली बाइक जा रही थी। शायद इसने सावन या चावन नाम बताया था। इसका कहना था कि इसकी मालकिन ने आपको बुलाया है। इसका हुलिया कैसा था? ऊंचे कद का आदमी था, कंधे चौड़े थे, मूंछें बदमाशों जैसी थी और खुद भी बदमाश लग रहा था। इसने चादर ओढ़ रखी थी और इसकी आंखें बहुत चमकती थी। कि इसने फूलन देवी का नाम लिया था? फूलन देवी का नाम डीएसपी साहब ने लिया था, मगर वो कहने लगा कि इसकी मालकिन का नाम शकुंतला देवी है। मैं वहां से इतने में चला गया। इसके बाद मुझे कुछ पता नहीं कि क्या हुआ था। चतुर्वेदी ने एएसआई से कहा, तुम्हारे सिपाहियों ने बयान दिया है कि तुमने बिला वजह फूलन को ललकारा था और इस पर फायर खोल दिया था, हालांकि इसका कोई जवाब नहीं था। क्या तुम बता सकते हो कि तुमने ऐसा क्यों किया? एएसआई कान खिंचाता हुआ बोला, जनाब, फायरिंग पहले डाकुओं की तरफ से की गई थी। हमें दफा में गोली चलानी पड़ी थी और मेरा ख्याल है कि वो फूलन देवी का गिरोह नहीं था। ख्याल है? एसपी गर्जा। सिपाहियों का बयान है कि फूलन देवी ने तुम लोगों को ललकारा था और तुम्हें चूहे कहा था। मेरा ख्याल है वो कोई डाकू औरत थी, फूलन देवी के नाम से फायदा उठाने की कोशिश कर रही थी। कोशिश कर रही थी। इसने तुम लोगों को सचमुच चूहे बनाकर वापस भेज दिया और तुम कहते हो वो कोई और थी। वो यकीनन फूलन ही थी। कोई और डाकू इतनी दलेरी का मुजाहिरा नहीं कर सकती। जनाब, इनकी तादाद बहुत ज्यादा थी, एएसआई ने कहा। वो 70-80 के करीब थे और चौंका। हमें फायरिंग की इजाजत नहीं थी, इसलिए नुकसान उठाना पड़ा। तुम झूठ बोलते हो। सिपाहियों का कहना है कि तुमने पहले फायर खोला था। फिर तुम जिस मकसद के लिए गए थे इसमें कोई भी कामयाबी नहीं हुई। तुम्हें वीरेंद्र सिंह के बारे में कोई यकीनी इत्तला नहीं मिली। हमने कोशिश की थी, मगर डाकुओं का सामना हो जाने की वजह से वापस आना पड़ा। चतुर्वेदी पुरतासुफ अंदाज में सर हिलाने लगा। तुम लोगों की हकामत ने मेरा काम मुश्किल बना दिया है। महेशपुर की वारदात के बारे में उत्तर प्रदेश पुलिस को मुतज़ाद खबरें मिली थी। कुछ का ख्याल था इस बार वारदात में फूलन का हाथ था, ताहम अफसराने बाला का ख्याल था कि फूलन देवी का नाम खौफ व हरास पैदा करने के लिए इस्तेमाल किया गया था। पतिलाल उसके घर वालों ने फूलन का नाम नहीं लिया था। जिन ठाकरों को मुस्लिम ने लूटा था, इन्होंने भी फूलन देवी की मौजूदगी से इनकार किया था। इत्तेफाक से इसी रात महेशपुर से 70-80 मील दूर मध्य प्रदेश के एक गांव में डकैती की वारदात हुई थी, जिसमें फूलन का नाम लिया गया था। चूंकि फूलन एक वक्त में दो जगहों पर मौजूद नहीं हो सकती थी, इसलिए यही बावर किया गया कि डाकुओं के मुख्तलिफ गिरोह फूलन का नाम इस्तेमाल कर रहे हैं।
یہ صورتحال پھولن کے لیے کافی سازگار تھی۔ اس نے چند روز کے اندر اپنے ایک مخبری کے نظام کو مضبوط کر لیا تھا۔ اس نے اپنے مخبروں کو سب سے اہم ہدایت یہ بھجوائی تھی کہ وہ سری رام اور لالا رام کو کھوج لگانے کی کوشش کریں۔ ان ٹھاکر بھائیوں کے بارے میں اطلاع دینے والے کے لیے اس نے بھاری انعام مقرر کر دیا تھا۔ مہیش پور کی واردات کے دوسرے روز پھولن اور مان سنگھ نے اس سامان کو کھود کر نکالا جو مستقیم نے جاتے وقت دفن کر دیا تھا۔ پھولن نے مسلم کو اس سامان کے بارے میں نہیں بتایا تھا۔ اس سامان میں راشن کی بڑی تعداد میں اسلحہ تھا۔ اس میں آٹومیٹک رائفلیں، اسٹین گنیں، شارٹ گنیں، ریوالور اور کثیر تعداد گولیوں کی تھی۔ انہیں پلاسٹک کے تھیلوں اور پٹیوں میں باندھ کر زمین میں دفن کیا گیا تھا۔ لوگوں کے اندر سے ایک ایسا تھیلا بھی نکلا جو دوسرے تھیلوں سے ہلکا تھا۔ مان سنگھ نے جب اس تھیلے کو کھولا تو اس میں کرنسی نوٹوں کی گڈیاں برآمد ہوئی۔ یہ غیر متوقع دولت اور اسلحہ دیکھ کر پھولن کی آنکھیں خوشی سے چمکنے لگی۔ اب وہ اپنے دشمنوں سے انتقام لینے کے لیے دل کھول کر پیسہ خرچ کر سکتی تھی۔ اس نے اس سامان میں سے فوری ضرورت کی چیزیں نکالنے کے بعد انہیں دوبارہ محفوظ جگہ پر پہنچا دیا۔ پھر وہ اپنی رائفل پر ہاتھ پھیرتی ہوئی بولی، مان سنگھ، آج کی رات تو تیوگا میں گزاریں گے۔ تیوگا میں کون ہے تیرا؟ پھولن کسی ان دیکھی چیز کو گھورتی ہوئی بولی، ہے ایک بے وفا کیلاش نام کا، اس کے ساتھ میں نے بڑے سندر دن گزارے تھے۔ اس نے مجھے بہت خوشیاں دی تھی پر آخر میں دھوکہ دے دیا۔ میں نے اس سے کہا تھا کہ ہم محنت مزدوری کر کے ایک چھوٹا سا گھر بسائیں گے، پر وہ بزدل اور دھوکے باز نکلا اور اس نے مجھے ذلیل کر کے الگ کر دیا۔ میں نے اس کے ساتھ ایک وعدہ کیا تھا، اب وہ وعدہ پورا کرنے کا وقت آ گیا ہے۔ کیا وعدہ کیا تھا؟ پھولن مان سنگھ کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالتی ہوئی بولی، میں نے اس سے وعدہ کیا تھا کہ اگر اس نے میرے ساتھ بے وفائی کی تو میں اسے قتل کر دوں گی۔ مان سنگھ نے حیرانی سے کہا، اور ابھی تک تو نے یہ وعدہ پورا نہیں کیا؟ میں بھول گئی تھی، یا شاید میں نے بھول جانا چاہا تھا پر بھول نہیں سکی۔ صرف ایک ہی آدمی ہے؟ مان سنگھ نے پوچھا۔ ہاں، ایک ہی ہے۔ تو مت کر تکلیف، مان سنگھ نے کہا، مجھے اس شخص کا اتا پتہ بتا، میں اسے تیرے قدموں میں حاضر کر دیتا ہوں۔ نہیں، پھولن نے نفی میں سر ہلایا، میں خود اس کا دروازہ کھٹکھٹاؤں گی۔ اس دفعہ میں ساڑی پہنوں گی اور میرے ساتھ تمہارے علاوہ 4 آدمی اور ہوں گے۔ ان 4 آدمیوں میں ڈی ایس پی وریندر سنگھ بھی ہوگا۔ مان سنگھ نے حیرانی سے کہا، تو ساڑی پہنے گی؟ ساڑی بھی اور زیور بھی؟ پھولن نے کہا، خوب سج بن کر جاؤں گی۔ اسے وہ صبح یاد آ رہی تھی جب کیلاش نے کہا تھا، پھولن دیوی تو بہت سندر ہے، اور وہ اس کی زندگی کی خوبصورت صبح تھی جب کسی نے اسے پہلی دفعہ سندر کہا تھا۔ جمنا کے کنارے ہونے والی وہ سندر ملاقاتیں آج پھولن کے دل میں ہلکا ہلکا درد پیدا کر دیتی تھی، پر ان خوبصورت یادوں میں چھپا ہوا بے وفائی کا خنجر کبھی کبھی اسے بہت دل گرفتہ کر دیتا تھا۔ جمنا کے کنارے واقع تیوگا نامی چھوٹی سی بستی رات کی سیاہ چادر میں لپٹی ہوئی تھی۔ گلیاں تقریباً سنسان تھی، کہیں کہیں کوئی اکا دکا شخص نظر آ جاتا تھا۔ زیادہ تر لوگ اپنے نیم پختہ گھروں میں سونے کی تیاری کر رہے تھے۔ ایسے ہی ایک گھر میں کیلاش ملا بستر پر نیم دراز اپنی بیوی سے باتیں کر رہا تھا۔ دوسری طرف اس کے دوسرے گھر والے چارپائیوں پر سو رہے تھے۔ دوسرے کمرے سے کیلاش کے بوڑھے باپ کے کھانسنے کی آوازیں آ رہی تھی۔ اس روز پورے گاؤں میں پھولن دیوی کا چرچا رہا تھا۔ مہیش پور کی واردات کی خبر صبح ہی وہاں پہنچ گئی تھی۔ کیلاش کی بیوی ادھر کی باتوں کے بعد اسی موضوع پر آ گئی۔ پرکاش کی ماں کہہ رہی تھی کہ مہیش پور میں پھولن نے بڑی تباہی مچائی ہوئی ہے۔ اس نے کہا ہے، میں نے سنا ہے کہ کئی آدمیوں کو قتل کر دیا ہے۔ سنا تو میں نے بھی ہے، کیلاش نے ہولے سے کہا، پر بھگوان جانے اس میں کتنا سچ اور کتنا جھوٹ ہے۔ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ وہ پھولن دیوی کا گروہ نہیں تھا۔ کرم چند کی بہن کے دیور کا ماموں اپنی آنکھوں سے سارا حال دیکھ کر آیا ہے۔ کہتے ہیں کہ پھولن کی پہلی شادی مہیش پور میں ہوئی تھی، پر اس کے پتی نے اسے گھر سے نکال دیا تھا کیونکہ وہ مردوں سے دوستیاں لگاتی تھی۔ کیلاش کے دل میں پھولن کی تھوڑی بہت یاد باقی تھی۔ بولا، لوگ تو ایسے ہی باتیں بنا لیتے ہیں۔ کیلاش کی بیوی نے ہاتھ نچایا اور بولی، ارے جا، بڑا آیا ہمدرد پھولن کا، تیرے ساتھ بھی تو اس نے دوستی کی تھی۔ لفنگی کہیں کی، اب کیا کرتی پھر رہی ہے؟ جنگلوں میں ڈاکوؤں کے ساتھ رہتی ہے، کیا کچھ نہ کرتی ہوگی؟
भली मानस ऐसी बातें न कर, मैंने तो इसके साथ शादी की थी। बड़ा आया साहूकार कहीं का, एक का तो खर्चा पूरा नहीं होता, दूसरी लेकर आ गया। अगर तू बीच में ना आता तो मैं इस नागन का इसी रोज गला घोंट देती। हाय भगवान गारत करे इस कमीनी को, जिधर मुंह करती है उधर ही तबाही फैलाती जाती है। कैलाश सोचने लगा कि, कि इसी ने फूलन देवी को डाकुओं के पास भेजा था। अगर वो ऐसा ना करता तो शायद आज फूलन देवी डाकू ना होती। इसकी बीवी कानों पर हाथ लगाती हुई बोली, राम राम। करमचंद की बहन के देवर के मामू ने बताया है कि फूलन देवी ने ससुराल के पूरे कुंबे को औरतों और बच्चों समेत कतार में खड़ा करके गोलियों से भून डाला। ऐसी जंगली औरत को जिंदा जला देना चाहिए। मेरे हाथ में आ जाए तो मैं इसकी बोटियां कर दूं। ऐसी बात मुंह से ना निकाल भली मानस, अगर वो यहाँ आ गई तो इसे देखकर तेरा दम ही निकल जाएगा। वो आजकल मुंह से कम बात करती है, गोलियों से ज्यादा बात करती है। बड़े बड़े ठाकुर उसके चरण छूते हैं। वो अपने आप को डाकुओं की मलका कहती है। जब वो बाहर निकले तो 4 बंदूकें इसके सीधे हाथ और 4 उल्टे हाथ चलेंगी। कैलाश की बीवी का रंग सफेद पड़ गया, बोली, ये पुलिस वाले इसको पकड़ते क्यों नहीं? क्यों इतनी ढील दे रखी है इसे? हूँ, पुलिस वाले तो खुद इसे सलाम करने जाते हैं। इसने सबका हिसाब बांध रखा है, सबको खर्चा देती है। पकड़े कौन इस कमबख्त को? कैलाश की बीवी ने कानों का हाथ लगाया और खाने के बर्तन उठाकर रसोई की तरफ चली गई। लम्हे भर के बाद वो वापस आई, बच्चों के बिस्तर ठीक किए, दरवाजे की कुंडी देखी और लालटीन मदम करने के बाद सोने की तैयारी करने लगी। इसी लम्हे बाहर दरवाजे पर दस्तक की आवाज सुनाई दी। वो बुरी तरह चौंक गई। इसके मुंह से हिचकी से मिलती जुलती आवाज निकली। इस वक्त कौन आया है? इसने कहा। कैलाश का रंग भी सफेद पड़ गया। अपनी घबराहट छुपाने की कोशिश करता हुआ वो बोला, प्रकाश की माँ होगी, इसकी बेटी बीमार थी, कोई गोली वगैरह मांगने आई होगी, जा देख तू जाके। मैं देखूं? कैलाश उठता हुआ बोला, हाँ देख ले, मैं सामने ही खड़ा हूँ। इसकी बीवी ने लालटान उतारकर इसकी बत्ती ऊंजी की और बाहर जाकर दरवाजा खोला। इसने देखा कि दरवाजे के सामने हल्की आसमानी रंग की साड़ी में मलबूस एक छोटे कद की औरत खड़ी है। इसने घूंघट निकाल रखा था, जिसकी वजह से इसका पूरा चेहरा नजर नहीं आता था। वो कैलाश की बीवी को एक तरफ हटाती हुई अंदर दाखिल हो गई। कौन हो तुम? कैलाश की बीवी ने पूछा। साड़ी वाली ने साड़ी का पल्लू कंधे पर डाला और अपना चेहरा नुमाया करती हुई बोली, मैं फूलन देवी हूँ। ये अल्फाज कैलाश की बीवी की समाज से इस तरह टकराए जैसे बिजली का झटका लगता है। इसे यूं महसूस हुआ जैसे किसी ने इसके जिस्म की सारी ताकत निचोड़ ली हो। इसके हाथ कप कपाने लगे। करीब था कि इसके हाथ से लालटेन छूट जाती, लेकिन फूलन ने इसके हाथ से लालटेन पकड़ ली और कमरे के दरवाजे में खड़े हुए कैलाश पर सख्ता तारी हो गया। इसके जी में आया कि पिछले दरवाजे से निकलकर दौड़ लगा दे और दौड़ता ही चला जाए, लेकिन इसकी टांगें इस इरादे पर अमल करने के लिए तैयार नहीं थी। इसकी आंखें, जो थोड़ी देर पहले नींद से बोझल हो रही थी, यूं खुल गई थी जैसे इसने पहली बार दुनिया देखी हो। क्या इसके सहन में फूलन देवी ही खड़ी थी या वो ख्वाब देख रहा था? फूलन देवी ने अगरचे जेवर भी पहन रखा था, पर जो जेवर सबसे नुमाया था वो उसका रिवाल्वर था। हल्के आसमानी रंग के बलूच के ऊपर कारतूसों की पेटी और होलोस्टर में से झांकता हुआ रिवाल्वर का दस्ता अजीब लग रहा था। बाएं पहलू में खंजर का दस्ता भी नजर आ रहा था। कैलाश, मुझे पहचाना नहीं तूने? मैं तेरी बीवी फूलन देवी हूँ। क्या अब भी मेरे लिए इस घर में जगह नहीं है? फूलन देवी? कैलाश के मुंह से निकला। मैं तो तुझे छोड़ चुका हूँ, तलाक दे चुका हूँ। वैसे ये तुम्हारा अपना घर है। कैलाश की बीवी ने जब फूलन के रवैये में नरमी देखी तो उसकी दहशत किस कदर कम हो गई। वो अपने शोहर की हाँ में हाँ मिलाती हुई बोली, हाँ हाँ, ये तेरा अपना घर है। हम तो तेरी ही बातें कर रहे थे। क्या बताऊं कि मुझे तुझसे मिलने का कितना शौक था। आओ अंदर आ जाओ। इसने फूलन के हाथ से लालटीन ली। फूलन, भोजन गर्म करूं तेरे लिए? फूलन ने गहरी नजरों से कैलाश की बीवी को घूरा। अंदरूनी जोश और गुस्से की वजह से वो गहरे गहरे सांस ले रही थी। मकार औरत, इसने कहा, तुझे याद है कि मैं एक दफा पहले भी इस दरवाजे पर आई थी? कैलाश की बीवी ने सहम कर फूलन के दाएं हाथ की तरफ देखा, जो रिवाल्वर के दस्ते पर पहुंच गया था।
ہاں ایسا ہی ہوا تھا، اس نے کہا، اچھی طرح یاد ہے مجھے، پر اس وقت میری تیری پہچان نہیں تھی، میں تجھے اچھی طرح سے جانتی نہیں تھی، نہ جانے میرے منہ سے کیا کچھ نکل گیا تھا۔ پھولن کا ایک ہاتھ ریوالور کے دستے پر اور دوسرا کولے پر ٹکا ہوا تھا۔ وہ ایک ٹک کلاش کی بیوی کو گھور رہی تھی۔ کلاش کی بیوی اپنی صفائی پیش کرتے ہوئے کہہ رہی تھی، وہ سب کچھ نادانی میں ہو گیا تھا، اگر یہ مجھے پہلے ساری بات بتاتا تو وہ بھول نہ ہوتی۔ بعد میں مجھے بہت دکھ ہوا، میں نے تو کہہ دیا تھا کہ پھولن دیوی بے شک اس گھر میں رہے، پر اس کے ماں باپ راضی نہیں تھے، غصہ تھوکتے میری بھول معاف کرتے۔ پھولن نے غصہ تو نہیں تھوکا، پر غصے میں اس کے منہ پر تھوک دیا۔ تجھے یاد ہوگا میں دوبارہ اس دروازے پر آئی تھی، اس وقت میں بخار میں تپ رہی تھی، یاد ہے اس وقت تو نے میرے ساتھ کیا سلوک کیا تھا؟ کلاش کی بیوی سمجھ گئی کہ پھولن خیر سگالی کے طور پر وہاں نہیں آئی تھی، وہ خوفزدہ ہو کر الٹے پاؤں پیچھے ہٹنے لگی۔ پھولن نے اپنے ہولوسٹر سے ریوالور کھینچا اور بڑی سرس کے ساتھ 2 ہوائی فائر کیے۔ کلاش کی بیوی چیخ مار کر پیچھے ہٹی، اور اگر کلاش اسے بر وقت سنبھالتا نہ تو وہ زمین پر گر پڑتی۔ یہ ہوائی فائر مان سنگھ اور دیگر افراد کے لیے بطور اشارہ تھا جو گلی میں انتظار کر رہے تھے۔ کلاش نے اپنے بیوی کے ہاتھ سے لالٹین لے لی اور پھولن کی منت سماجت کرنے لگا۔ فائرنگ کی آواز سن کر کلاش کے ماں باپ اور کچھ پڑوسی موقع پر پہنچ گئے۔ انہوں نے دیکھا کہ کلاش اور اس کی بیوی خوف کی وجہ سے کانپ رہے ہیں، اور ساڑی میں ملبوس ایک چھوٹے قد کی عورت ریوالور ہاتھ میں پکڑے کھڑی ہے۔ فوری طور پر کسی کی سمجھ میں کچھ نہیں آیا کہ معاملہ کیا ہے۔ ایک قوی البحثہ نوجوان جس کا نام اشوک تھا غصے سے پھولن کی طرف بڑھا۔ کون ہو تم؟ اس نے تہکمانہ لہجے میں کہا۔ لاؤ یہ پستول مجھے دے دو۔ پھولن نے ریوالور ہولسٹر میں رکھا اور آگے بڑھی، دونوں ہاتھ سے نوجوان کا گریبان پکڑا اور اسے کوہلے کے اوپر سے گھما کر پٹک دیا۔ یہ داؤ اس نے اتنی تیزی سے استعمال کیا کہ اشوک کو سوچنے کی مہلت بھی نہیں ملی۔ پختہ زمین پر گرنے کی وجہ سے اس کی کمر پر شدید چوٹ آئی اور اس نے محسوس کیا کہ شاید وہ اپنے پیروں پر کھڑا نہیں ہو سکے گا۔ پھولن نے اس کی گردن پر پیر رکھا اور بولی، میں پھولن دیوی ہوں۔ پھولن دیوی کا نام سنتے ہی صحن میں جمع ہونے والے درجن بھر افراد بری طرح سہم گئے اور بدحواسی کے ساتھ ادھر ادھر بھاگے۔ اسی لمحے مان سنگھ دیگر 3 افراد کے ہمراہ صحن میں داخل ہوا۔ ایک ڈاکو کو انہوں نے گلی میں پہرا دینے کے لیے روک دیا تھا۔ جیون نے ایک ہوائی فائر کیا اور کہا، کوئی شخص بھاگنے کی کوشش نہ کرے، پورا گاؤں ہمارے آدمیوں کے گھیرے میں ہے۔ اگر وہ یہ بات نہ بھی کہتا تو کوئی فرق نہ پڑتا تھا، پھولن دیوی کا نام بھی انہیں دہشت زدہ کرنے کے لیے کافی تھا۔ مان سنگھ نے تمام افراد کو ہانک کر صحن کی دیوار کے ساتھ بٹھا دیا۔ ہر شخص ایک دوسرے کے پیچھے بیٹھنے کی کوشش میں تھا۔ زمین پر پڑے ہوئے نوجوان نے اچانک پھولن کا پیر مروڑ کر اسے نیچے گرا دیا اور اس کا ریوالور نکالنے کی کوشش کی۔ پھولن نے زمین پر گرتے ہی خنجر نکالا اور اشوک کی پسلیوں میں گھونپ دیا۔ اس پر وقت کارروائی سے وہ ایک بہت بڑے خطرے سے بچ گئی۔ اشوک ریوالور نکالنے میں تقریباً کامیاب ہو چکا تھا اور فائر کر سکتا تھا۔ پھولن نے خنجر نکالا تو اشوک کے جسم سے خون کا فوارہ پھوٹ پڑا، وہ زمین پر لوٹ پوٹ ہونے لگا۔ ریوالور اس کے ہاتھ سے چھوڑ کر زمین پر گر پڑا تھا۔ پھولن نے خنجر کو نیار میں رکھا اور زمین سے اپنا ریوالور اٹھایا اور کسی سورما کو ہے شوق بہادری دکھانے کا، اس نے چیخ کر پوچھا۔ دیوار کے ساتھ بیٹھے ہوئے افراد اور زیادہ سمٹ گئے، وہ زخمی نوجوان کی طرف سے دیکھنے سے بھی احتراز کرتے تھے۔ پھولن نے کلاش کو گریبان سے پکڑا اور اسے کھینچتی ہوئی ڈی ایس پی وریندر کے سامنے لے گئی۔ وریندر سنگھ، تو نے صرف اتنا سنا تھا کہ میں قانون سے بچنے کے لیے ڈاکوؤں کے ساتھ مل گئی تھی۔ پرنتو آج میں تجھے بتاتی ہوں کہ مجھے ڈاکوؤں کے حوالے کس نے کیا تھا اور کیوں کیا تھا۔ اس کی شکل دیکھ، یہ دوسرا ظالم ہے، اس کا نام کلاش ہے۔ اس نے کلاش کو چھوڑ دیا اور اس کی بیوی کو بالوں سے پکڑ کر اس کے قریب لے آئی۔ اس کے ظلم میں یہ عورت بھی شامل ہے۔ اس بزدل شخص نے مجھے محبت کا فریب دیا تھا۔ اس نے کہا تھا، پھولن تم میری زندگی ہو، میں تیرے ساتھ کبھی فریب نہیں کروں گا۔ کیوں رے ذلیل، تو نے ایسا ہی کہا تھا نا؟ اس نے کلاش کا گریبان پکڑ کر جھٹکا دیا۔ بول نہیں تو کہا تھا، کلاش نے جواب دیا، پر میں مجبور ہو گیا تھا۔
اس کمینے نے جمنا کے کنارے مجھ سے جینے مرنے کے وعدے کیے تھے۔ پھولن بات جاری رکھتی ہوئی بولی، یہ مجھے کانپور لے گیا اور عدالت میں میرے ساتھ شادی کی۔ پھر جب یہ مجھے اس گھر میں لایا تو اس عورت نے مجھے مار مار کے گھر سے نکال دیا۔ میں نے اس دلیل سے کہا ہم محنت مزدوری کر کے گھر بنائیں گے۔ اس نے جواب دیا گھر کو بھول جا اور واپس چلی جا۔ وہ غصے سے کلاس کی طرف مڑی۔ یاد ہے تیری اس بات پر میں نے تجھے کیا کہا تھا؟ مجھے کچھ یاد نہیں، کلاش نے جواب دیا۔ پھولن نے اس کے پیٹ میں لات رسید کی، بولی انجان مت بن، تجھے سب کچھ یاد ہے۔ میں نے تم سے کہا تھا اگر تو نے دوبارہ ایسی بات منہ سے نکالی تو میں تجھے قتل کر دوں گی۔ آج میں اپنا وعدہ پورا کرنے آئی ہوں۔ کلاش گڑ گڑانے لگا۔ اس نے پھولن کے پیر پکڑ لی اور وریندر سنگھ نے ہولے سے کہا اس کا جرم اتنا بڑا نہیں ہے۔ وہ پھولن کی تیزی سے خائف تھا اور اس کے معاملات سے الگ رہنے کا فیصلہ کر چکا تھا۔ وریندر سنگھ ابھی تو بڑے جرم کی بات ہی نہیں ہوئی، پھولن نے چمک کر کہا۔ جب میں نے اسے دھمکی دی تو یہ پھیکی بلی بن گیا۔ اس نے میرے ساتھ جھوٹے وعدے کیے اور میرے کو گھر بھیج دیا۔ وہاں ایک اور کتے نے مجھ پر چوری کا جھوٹا مقدمہ بنا دیا۔ دو شیطانوں نے میری ضمانت دی اور مجھے اپنے گھر لے گئے۔ وہ دونوں بھائی تھے، انہوں نے مجھے ایک کوٹری میں قید کر دیا اور کتوں کی طرح میری عزت برباد کرنے لگے۔ میں ان کی قید سے چھوٹ کر اس کے پاس مدد کے لیے آئی۔ میں کئی راتوں کی جاگی ہوئی تھی، میرا بدن بخار میں تپ رہا تھا۔ اس عورت کو میری حالت پر ذرا ترس نہ آیا۔ اس نے کلاش کی بیوی کے بال پکڑ کر انہیں 2-3 جھٹکے دیے۔ اس نے کہا بیمار ہے تو ہوا کرے میری جوتی سے اس بیماری کو باہر پھینک۔ اگر تو نے نحوست کو یہاں رکھا تو اس کی ٹانگیں توڑ دوں گی۔ ارے بول، تو نے یہی کہا تھا نا؟ مجھے یاد نہیں رہا۔ کلاش کی بیوی نے ہاتھ جوڑے، جانے میں غصے میں کیا کچھ منہ سے نکل گیا تھا۔ پھولن نے اس کے منہ پر الٹی ہاتھ کا تھپڑ مارا۔ غصے میں منہ سے نکل گیا تھا؟ تو نے میری ٹانگیں نہیں توڑی پر میں آج تیری ٹانگیں ضرور توڑوں گی تاکہ آئندہ کسی مجبور عورت پر ظلم کرنے کی جرت نہ ہو۔ اس نے غصے میں زمین پر تھوکا اور کلاش کا گریبان پکڑ کر اس کو وریندر سنگھ کے سامنے کیا۔ بزدل آدمی، وریندر سنگھ کو بتا تو نے میرے ساتھ کیا سلوک کیا تھا، مجھے کہاں بھیجا تھا؟ اگر ذرا بھی جھوٹ ہوا تو تیرا پیٹ پھاڑ دوں گی۔ کلاش کو کھانسی کا زبردست دوڑا پڑا تھا۔ جب وہ سنبھلا تو اس نے کہا میں نے بابو گجر نامی ایک ڈاکو کے پاس تجھے بھیج دیا تھا۔ پھولن نے اس کا گریبان چھوڑ دیا اور خنجر نکال لیا۔ وہ خنجر اشوک کے خون سے سرخ ہو رہا تھا۔ اشوک چند لمحوں تک تڑکنے کے بعد بے حرکت ہو چکا تھا اور صحن میں ایک نیم تری گوشے میں پڑا تھا۔ اس کے نیچے زمین خون سے سرخ ہو رہی تھی۔ دیوار کے ساتھ بیٹھے ہوئے لوگوں میں ایک شخص نے بین کرنے شروع کر دیے تھے۔ وہ اشوک کا کوئی رشتہ دار معلوم ہوتا تھا۔ پھولن خنجر کی نوک کلاش کی پسلیوں میں چبھاتی ہوئی بولی، تو نے مجھے کیوں ڈاکوؤں کے پاس بھیجا تھا؟ کلاش تھر تھر کانپنے لگا۔ ہائے رام، میں مرا۔ چھری پیچھے کر لے پھولن دیوی، میں مر جاؤں گا، میرے بچے یتیم ہو جائیں گے۔ کوئی چنتا نہ کر، پھولن نے کہا، آج تیرے بچوں کا بھی کریا کرم ہوگا، نہ تیرے بچے یتیم ہوگے، نہ تیری پتنی رنڈی ہوگی، سب ایک ساتھ نرک کو سدھارو گے۔ آج میں سب کے پیٹیوں میں لوہا بھروں گی۔ کلاش کی بیوی زمین پر بیٹھ کر اپنے بال نوچنے لگی اور بہن کرنے لگی۔ جلدی بول، پھولن نے چینک کر کلاش سے کہا، تو نے مجھے کیوں بابو گجر کے پاس بھیجا تھا؟ کلاش کے منہ سے ایسی آوازیں نکلنے لگی جیسے ذبح کرتے وقت بکرے کے منہ سے نکلتی ہیں۔ اس نے خنجر کی چبھن سے بچنے کے لیے پیچھے ہٹنے کی کوشش کی تو جیون نے اپنی رائفل کی نال اس کی پشت سے ٹکا دی۔ دیوی جی کی بات کا ترنت جواب دو، اس نے کہا، نہیں تو تیری پیٹھ میں روشن دان بنا دوں گا، اور جھوٹ نہیں بولنا، ہمیں سب کچھ معلوم ہے۔ کلاش اٹک اٹک کر بولا، جب میں تجھے اپنے ساتھ گوہانی لے کر گیا تھا تو وہاں بابو گجر نے تجھے دیکھا تھا، تو اسے پسند آ گئی تھی۔ بعد میں اس نے کئی مرتبہ مجھے سندیشہ بھیجا تھا کہ تجھے اس کے پاس بھیج دے۔ جیون داس نے اس کی کمر پر رائفل کا کنڈا مارتے ہوئے کہا، بغیرت، تو نے اپنے گھر والی کو ڈاکوؤں کے پاس بھیج دیا، تجھے ذرا شرم بھی نہ آئی؟ وہ چوٹ کھا کر بھینسے کی طرح ڈکرایا۔ ہائے رام، میں مر گیا۔ پھولن نے کلاش کی بیوی کو ٹھوکر ماری۔ اس کو کیوں نہ بھیج دیا تو نے ڈاکوؤں کے پاس؟
وہ وریندر سنگھ سے مخاطب ہوئی۔ سن رہے ہو وریندر سنگھ، کچھ سمجھ میں آیا پھولن دیوی کو کس نے ڈاکو بنایا ہے؟ میری جگہ پر اپنی بیٹی کو رکھ کر سوچ، اگر تیری بیٹی کے ساتھ ایسا سلوک ہوتا تو غیرت سے ڈوب نہ مرتا تو؟ ظالموں کو سزا دینے کے لیے تیری سرکار نے کیا قانون بنایا ہے؟ بابو گجر نے میرے ساتھ جو سلوک کیا تھا میں اسے بتا نہیں سکتی اور تو سن نہیں سکتا۔ وہ ہر روز اپنا ڈاکوؤں کے سامنے مجھے نوچتا گھسوٹتا تھا۔ میں اگر ڈاکو نہ بنتی تو اپنے گلے میں پھندا ڈال لیتی یا گولیاں کھا کے مر جاتی۔ ان ظالموں کے ہاتھوں ہزاروں عورتیں بے عزت ہو کر جان دے چکی ہیں، کوئی ان کا نام نہیں جانتا۔ اب اگر ایک عورت اپنی ذلت کا بدلہ لینے کے لیے اٹھ کھڑی ہوئی ہے تو تم لوگ بندوقیں اور توپیں لے کر اس کے پیچھے لگ گئے ہو۔ دیوار کے ساتھ بیٹھے ہوئے افراد میں سے اچانک ایک بڈھا اٹھا اور اپنا کنڈا پٹکا اور اپنا سر پھولن کے قدموں میں رکھ دیا۔ بولا، پھولن دیوی، میں نے تیری ساری کہاں داستان سن لی ہے۔ بے شک تیرے اوپر ظلم ہوا ہے، پر میں تیری بنتی کرتا ہوں ان کو معاف کر دے۔ ان کو مارنے سے تجھے کچھ حاصل نہیں ہوگا۔ پھولن نے غصے سے کہا، بڈھے، اس روز تو کدھر مر گیا تھا جس روز ان دونوں نے اپنے رشتہ داروں کے ساتھ مل کر مجھے بے عزت کیا تھا اور مارا بھی تھا۔ چل تو بھی ان کو مار لے، بڈھے نے کہا، پر جان سے نہ مار۔ کسی آدمی کو جان سے مارنا پاپ ہوتا ہے، انہیں بہت سزا مل چکی ہے۔ پرے ہٹ کے بیٹھ بڈھے، مان سنگھ نے کہا، ہم تیرے اشوک سننے نہیں آئے۔ اس نے کیلاش کو گردن سے پکڑا اور کہا، پھولن کے جہیز کا زیور کدھر ہے؟ جہیز کا زیور؟ بگلا بھگت بننے کی کوشش مت کر، مان سنگھ نے کہا، چل میرے ساتھ اندر، ابھی پتہ چلتا ہے تو نے پھولن کا زیور کہاں چھپا رکھا ہے۔ اس نے کیلاش کی بیوی کو ٹھوکر لگائی، چل تو بھی میرے ساتھ۔ وہ دونوں کو اندر لے گیا اور تھوڑی دیر میں سارا زیور اور نقدی نکلوا کر لے آیا۔ اس میں کچھ چاندی اور کچھ سونے کا زیور تھا۔ پھولن دیوی نے اپنے ساتھیوں کو واپسی کا اشارہ کیا اور کیلاش اور اس کی بیوی کو دھکے دیتی ہوئی دروازے کی طرف بڑھی۔ کمینے، تو نے جمنا کے کنارے میرے ساتھ جھوٹے وعدے کیے تھے، میں آج جمنا کے کنارے ہی فیصلہ کروں گی۔ کیلاش کھکیانے لگا، اس کی بیوی رونے اور سینہ کو بھی کرنے لگی۔ باقی لوگ دم سادے دیوار کے سامنے بیٹھے تھے۔ شاید وہ اپنے دلوں میں یہ دعا کر رہے تھے کہ پھولن دیوی وہاں سے نکل جائے۔ اس کی موجودگی میں انہیں آنکھوں کے سامنے موج ناشتی دکھائی دے رہی تھی۔ پھولن دروازے میں رکتی ہی بولی، میں پھولن دیوی ہوں، میرا نام یاد رکھنا۔ اگر کسی نے پولیس کے سامنے میرا نام لیا تو میں اس کے کنبے کو زندہ جلا دوں گی۔ یہ کہہ کر وہ باہر نکل گئی۔ اس کے جاتے ہی ایک شخص ہمت کر کے اٹھا، دبے پاؤں چلتا ہوا دروازے پر پہنچا، آہستگی سے کنڈی لگا دی۔ لمحے بھر کے بعد باقی افراد اشوک کے بے حرکت جسم کے گرد جمع ہو گئے۔ ایک شخص نے اس کی نبض دیکھی تو وہ اس وقت زندہ تھا۔ اس کی نبض نہایت مدھم رفتار سے چل رہی تھی۔ انہوں نے اسے ایک چارپائی پر ڈالا، زخم پر کپڑا باندھا اور بستی کے واحد ڈاکٹر کے گھر کی طرف روانہ ہو گئے۔ لیکن نوجوان نے راستے ہی میں دم توڑ دیا۔ جس وقت پھولن نے 2 ہوائی فائر کیے، اس وقت کیلاش کے ایک پڑوسی نے صورتحال کا پتہ کرنے کے لیے کھڑکی کھولی تو اسے مان سنگھ اور دیگر ڈاکو کیلاش کے گھر کی طرف بڑھتے دکھائی دیے۔ طریقی کے باوجود اس نے ان کے کندھوں پر رکھی ہوئی رائفلیں دیکھ لیں تو وہ سمجھ گیا کہ وہ ڈاکو ہیں۔ اس نے جلدی سے اپنی سائیکل نکالی اور پچھلے دروازے سے نکل کر قریبی پولیس چوکی کی طرف روانہ ہو گیا۔ اسے یہ بات معلوم نہیں تھی کہ وہ ڈاکو پھولن دیوی کے گروہ سے تعلق رکھتے ہیں، ورنہ وہ پولیس کے پاس جانے سے پہلے کئی مرتبہ سوچتا۔ ابھی وہ گلی کے کونے پر ہی پہنچا تھا کہ اس نے ایک اور فائر کی آواز سنی۔ یہ فائر جیون نے کیا تھا۔ تقریباً 2-2.5 میل دور جانے کے بعد اسے ایک پولیس پارٹی دکھائی دی۔ اس میں کل 5 آدمی تھے جو معمول کے مطابق گشت کر رہے تھے۔ یہ شخص جس کا نام بنسی لال تھا سائیکل سے اترا اور اکھڑے ہوئے سانسوں کے درمیان پولیس پارٹی کو ڈاکوؤں کے بارے میں بتاتا چلا گیا۔ معلوم ہوتا ہے کہ پولیس والے یا تو ڈاکوؤں کا نام سن کر گھبرا کے یا ڈاکوؤں کے کام میں رکاوٹ ڈالنا پسند نہیں کرتے تھے۔ انہوں نے بنسی لال کی بات سننے کے بجائے اس کو ڈانٹنا شروع کر دیا۔ انہوں نے اس کی تلاشی لی اور اس سے عجیب سوالات کرنے لگ گئے۔ تمہیں کیسے پتا چلا کہ وہ ڈاکو تھے؟ پولیس پارٹی کے انچارج نے پوچھا۔ کیا تم نے انہیں روشنی میں دیکھا یا اندھیرے میں؟
देखा तो अंधेरे में था, पर मैंने इन्हें पहचान लिया था। वो वाकई डाकू थे। इन्होंने बंदूकें उठा रखी थी और मैंने गोलियां चलने की आवाजें भी सुनी थी। क्या इन्होंने तुम्हारे सामने गोलियां चलाई थी? नहीं, गोलियां चलने की आवाज पहले सुनाई दी थी। मैंने खिड़की खोलकर देखा तो 4-5 डाकू कैलाश के घर की तरफ जा रहे थे। मैंने कुछ और लोगों को भी कैलाश के घर में घुसते देखा। मैंने वहीं से साइकिल निकाली और उस तरफ रवाना हो गया। जब मैं गली में था तो एक और गोली चलने की आवाज आई थी। तुम्हारा मतलब है कि वो कुल 5 ही डाकू थे? ये तो मुझे पता नहीं वो कुल कितने थे, पर मैंने सिर्फ 5 को देखा था। हो सकता है पीछे कुछ और डाकू भी हों। अगर आप जल्दी मेरे साथ चले तो डाकू आपके काबू में आ जाएंगे। एक सिपाही ने पूछा। जो 5 डाकू तुमने देखे थे वो दौड़ रहे थे, तेज चल रहे थे या आराम से चल रहे थे? मेरा मतलब है, क्या वो घबराए हुए लग रहे थे? हंसीलाल परेशान होकर बोला, जनाब, इस तरह तो सारा वक्त यहीं जाया हो जाएगा। आप जल्दी से मेरे साथ चलें, बाकी बातें बाद में पूछ लेना। हमें हुक्म नहीं दो, एएसआई ने इसे डांटा। हम तुमसे ज्यादा कानून जानते हैं। बगैर सोचे समझे कोई कार्रवाई नहीं कर सकते। जो सवाल तुमसे किया है इसका जवाब दो। जनाब, वो लोग, मेरा मतलब है वो डाकू कुछ तेज ही चल रहे थे, पर घबराए हुए नहीं लगते थे। तो चले जनाब। ठहरो। इंचार्ज ने तो हुक्माना लहजे में कहा। इनके पास हथियार किस किस्म के थे? कारतूस वाली बंदूकें थी, राइफलें थी, ऑटोमेटिक हथियार थे या स्ट्रेन गनें थी? महाराज, मुझे तो हथियारों की पहचान नहीं। अगर आपकी जाने की मर्जी ना हो तो मैं पुलिस चौकी पर चला जाता हूँ। हमें धमकी दे रहे हो? मेरी क्या मजाल है सरकार, मैं तो इसलिए कह रहा हूँ कि डाकू लूट मार करके वापस ना चले जाएं। हमें ऊपर जवाब देना पड़ता है, इंचार्ज ने कहा। कार्रवाई करने से पहले बहुत जांच पड़ताल करनी पड़ती है। ये बताओ, जिस शख्स के घर में तुमने डाकुओं को जाते देखा था, क्या वो कोई पैसे वाला आदमी है, जमींदार है या साहूकार है? पैसे वाला आदमी तो नहीं है, गरीब मलाह है। ओ बांगड़ू, डाकू गरीब आदमी के घर क्या करने गए हैं? क्या तेरे गांव में किसी ठाकुर या साहूकार का घर नहीं है? ठाकुर और साहूकारों के घर भी हैं महाराज। ये तो मैंने नहीं सोचा था कि कैलाश के घर में डाकुओं का क्या काम। फिर वो सोचता हुआ बोला, मैंने सुना है कि कैलाश डाकुओं से मेल मिलाप रखता है। हो सकता है इसने खुद डाकुओं को बुलाया हो। इंचार्ज के जहन में फूलन देवी का ख्याल आया। इसने पूछा, क्या डाकुओं के साथ तुमने किसी औरत को भी देखा था? बंसीलाल ने नफी में सर हिलाया। नहीं, मैंने किसी औरत को नहीं देखा। इस तमाम सवाल जवाब के बाद इंचार्ज ने कहा, तुम्हारा गांव हमारे इलाके में शामिल नहीं है। बंसीलाल ने अपना सर पीट लिया। बोला, महाराज, अगर हमारे गांव आपके इलाके में शामिल नहीं था तो मेरा इतना वक्त क्यों जाया किया? इतनी देर में मैं चौकी से मदद ले आता। इंचार्ज ने सिपाहियों से मशवरा किया और कहा, चलो देख ही लेते हैं कि क्या मुसीबत आन पड़ी है तेरे गांव पर। फिर वो पांचों बंसीलाल के पीछे कच्चे रास्ते पर हो लिए। फूलन देवी कैलाश और इसकी बीवी को लेकर जमुना के किनारे पहुंच गई। कैलाश गिड़गिड़ाकर फूलन की मिन्नतें कर रहा था। इसकी बीवी नीमजा हो रही थी और लड़खड़ाती हुई चली जा रही थी। रात तारीक और सरद थी। जमुना के किनारे मदम सा शोर था जो लहरों की वजह से पैदा हो रहा था। वो अपनी मंजिल की तरफ रवां थे। अचानक कैलाश की बेबी रेत पर गिर पड़ी। कैलाश इसको उठाने के लिए नीचे झुका, लेकिन इसी असना में फुल्लन ने रिवाल्वर निकाल लिया। दफ्तन वो चौंक कर दरिया के जरे हिस्से की तरफ देखने लगी। मानसिंह शायद कोई आ रहा है, इसने कहा। जल्दी से पोजीशनें संभाल लो। अभी इसकी बात पूरी भी नहीं हुई थी कि रात के सन्नाटे में गोलियां चलने की आवाज गूंजी। सब तेजी से रेत के एक टेले की ओंच में चले गए और फौरन जवाबी फायर शुरू कर दिया। दूसरी तरफ फायर करने वाली पुलिस की पार्टी थी जिसे बंसीलाल अपने साथ लाया था। तुम लोग घेरे में आ चुके हो, पुलिस के इंचार्ज ने कहा। अगर खैरियत चाहते हो तो हथियार डाल दो। वार्निंग देने के साथ साथ वो चारों तरफ फैलकर डाकुओं पर घेरा डालने की कोशिश करने लगे। इसके बाद पुलिस इंचार्ज ने दोबारा वार्निंग दी कि मैं आखिरी वार्निंग दे रहा हूँ, अगर खैरियत चाहते हो तो हथियार डाल दो। ठीक है दोस्तों, अब तक के लिए इतना ही। मिलते हैं अगली वीडियो में। तब तक के लिए अपना और अपने आसपास के लोगों का खास ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज।